भारत क्यों ईरान के चाबहार पोर्ट को अमरीकी सैंक्शन से एग्जेम्पशन दिलवाना चाहता है? अमरीकी मोहलत के खात्मे के साथ, जिसने भारत को ईरानी चाबहार पोर्ट में अपना काम जारी रखने की इजाज़त दी थी, भारत दोबारा अमरीका और ईरान के दरमियान एक्टिव हो गया है ताकि अफगानिस्तान और सेंट्रल एशिया की तरफ अपने अहम तरीन रास्तों में से एक को खोने से बचा सके। ये बात अल जज़ीरा अरबी की वेबसाइट ने कही है। उसके ख्याल में ये चाबहार पोर्ट जो ओमान सी के कोस्ट पर है, सिर्फ भारत और ईरान के दरमियान एक इकोनॉमिक प्रोजेक्ट नहीं बल्कि एक स्ट्रेटेजिक कॉरिडोर है जो भारत के लिए पाकिस्तान को बाईपास करने, पाकिस्तानी ग्वादर पोर्ट में चीनी मौजूदगी का बैलेंस कायम करने और अफगानिस्तान में अपने कारोबार के असर रसूख को बढ़ाने के लिए ज़रूरी है। भारतीय एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री ने 19 मार्च 2026 को पार्लियामेंट में एक जवाब में कहा था कि भारत अब भी इस प्रोजेक्ट के पार्टीज के साथ इंगेज है ताकि चाबहार पर अमरीकी सैंक्शन से मुताल्लिक डेवलपमेंट्स के असरात से निपटा जा सके, क्योंकि वो कंडीशनल एग्जम्पशन ख़त्म हो चुकी है जिसने भारत को पोर्ट में अपना काम जारी रखने दिया था। चाबहार साउथ ईस्टर्न ईरान में है और भारत के लिए उसकी अहमियत इसलिए है कि उसे पाकिस्तान की सरजमीन से गुजरे बगैर अफगानिस्तान और सेंट्रल एशिया तक समुद्री और ज़मीनी रास्ता फराहम करता है। और ये कोई मामूली लॉजिस्टिकल डिटेल नहीं बल्कि एक स्ट्रेटजिक नेसेसिटी है जो इस्लामाबाद के साथ हिस्टोरिकल राइवलरी से जुड़ी हुई है। चाबहार के ज़रिए भारत अपनी गुड्स को समुंदर के रास्ते ईरान भेज सकता है और फिर उन्हें ज़मीनी रास्ते अफगानिस्तान और सेंट्रल एशिया तक ट्रांसपोर्ट कर सकता है। भारतीय हुकूमत इस पोर्ट को अफगानिस्तान और सेंट्रल एशिया के साथ ट्रेड के लिए गेटवे करार देती है और उसकी डेवलपमेंट को रीजनल कनेक्टिविटी के मैदान में एक फ्लैगशिप प्रोजेक्ट समझती है। अमरीकी एग्जम्पशन का क्राइसिस जाहिर करता है कि चाबहार अब सिर्फ एक कॉमर्शियल पोर्ट नहीं रहा बल्कि ये भारत की इस सलाहियत का इम्तिहान बन गया है कि वो अपने कॉन्फ्लिक्टिंग इंटरेस्ट को कैसे मैनेज करता है। एक तरफ अमेरिका के साथ बढ़ते हुए ताल्लुकात, दूसरी तरफ ईरान के साथ प्रैक्टिकल पार्टनरशिप और तीसरी तरफ पाकिस्तान से आज़ाद रास्ते की मुसलसल ज़रूरत। 13 मई 2024 को इंडियन कंपनी इंडिया पोर्ट्स ग्लोबल लिमिटेड ने ईरानी पोर्ट्स एंड मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के साथ 10 साला एग्रीमेंट किया ताकि चाबहार के शहीद बहिश्ती टर्मिनल को इक्विप और ऑपरेट किया जा सके। भारत सरकार ने कहा है कि ये मुआहिदा नई दिल्ली और तेहरान के दरमियान कनेक्टिविटी इनिशिएटिव्स को मजबूत करेगा और चाबहार को एक रीजनल ट्रेड हब बनाने में मदद करेगा। एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री के मुताबिक ये कंपनी 24 दिसंबर 2018 से पोर्ट को ऑपरेट कर रही है और भारत ने इक्विपमेंट खरीदने के लिए $120 मिलियन की ग्रांट और $250 मिलियन की क्रेडिट लाइन फराहम की है ताकि चाबहार से मुतल्लिक प्रोजेक्ट्स को आगे बढ़ाया जा सके। 2018 से अब तक इस पोर्ट ने 450 से ज़्यादा जहाज, 1,34,082 TEU कंटेनर्स और $8.7 मिलियन से ज़्यादा कार्गो हैंडल किया है, जबकि ईरानी अथॉरिटीज़ के मुताबिक भारत की $120 मिलियन की इन्वेस्टमेंट मुकम्मल तौर पर पूरी हो चुकी है। भारत इन फिगर्स को सिर्फ फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट नहीं बल्कि ओमान सी में एक सेंसिटिव मेरीटाइम पॉइंट पर अपनी मौजूदगी के तौर पर देखती है जो ग्लोबल ट्रेड और एनर्जी रूट्स के करीब काफ़ी है। चाबहार का मसला बुनियादी तौर पर ईरान पर अमरीकी सैंक्शन से जुड़ा हुआ है। 2018 में अमरीका ने इस प्रोजेक्ट को एग्जेम्पशन दी थी क्योंकि ये अफगानिस्तान की रिकंस्ट्रक्शन और इकोनॉमिक डेवलपमेंट से मुतल्लिक था, मगर 16 सितंबर 2025 को अमरीकी डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट ने इस एग्जेम्पशन को रद्द कर दिया और 29 सितंबर से उसे लागू किया। बाद में वाशिंगटन ने नई दिल्ली के साथ बातचीत के बाद गाइडलाइंस जारी की जिनके तहत कंडीशनल एग्जेम्पशन को 26 अप्रैल 2026 तक बढ़ाया गया। इसीलिए अल जज़ीरा अरबी वेबसाइट के मुताबिक भारत 2 पैरेलल लाइंस पर काम कर रहा है। एक तरफ वाशिंगटन के साथ बातचीत ताकि उसकी ऑपरेशंस
سینکشنز کی زد میں نہ آئیں، اور دوسری طرف تہران کے ساتھ کوارڈینیشن تاکہ وہ اپنے آپریشنل رائٹ سے محروم نہ ہو۔ اس اینگل سے دیکھا جائے تو الجزیرہ کے مطابق بھارت ایران کا ڈیفنس نہیں بلکہ اپنے اسٹریٹجک اور کامرشل انٹرسٹ کا ڈیفنس کر رہا ہے، کیونکہ چابہار کو کھونا افغانستان اور سینٹرل ایشیا تک الٹرنیٹیو راستے کو کھونے کے برابر ہوگا، اور اس علاقے میں مینور کرنے کی صلاحیت کم ہو جائے گی، جہاں ایران، پاکستان، چین اور روس کے انٹرسٹ ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں۔ حالیہ ریجنل اسکیلیشن کے بعد امریکی سینٹرل کمانڈ نے 12 اپریل 2026 کو اعلان کیا کہ وہ 13 اپریل سے ایرانی پورٹس کی طرف آنے جانے والی میری ٹائم نیویگیشن پر ریسٹرکشنز لگائے گا، جس میں گلف اور عمان سی کے ایرانی پورٹس شامل ہیں۔ تاہم اس نے کہا کہ وہ اسٹریٹ آف ہرمز سے گزرنے والے ان جہازوں کو نہیں روکے گا جو نان ایرانی پورٹس کی طرف جا رہے ہوں۔ 19 اپریل کو اس نے مزید کہا کہ اس کی فورسز نے ایک ایرانی فلیگ بردار کارگو شپ کو بندر عباس کی طرف جاتے ہوئے ڈسیبل کیا، کیونکہ اس نے وارننگز کو نظر انداز کیا تھا، اور اس نے یہ بھی کہا کہ گھیراؤ کے شروع سے اب تک 25 کامرشل جہازوں کو راستہ بدلنے یا واپس جانے پر مجبور کیا۔ اس صورتحال میں بھارت کے لیے معاملے کو مزید سینسٹیو بنا دیا ہے، کیونکہ جس پورٹ کو وہ ٹریڈ اور ڈیولپمنٹ کے راستے کے طور پر پیش کرنا چاہتا ہے، وہ اب سینکشنز اور میری ٹائم پریشر کے ایک بڑے سینیریو کا حصہ بن چکا ہے۔ افغانستان اس پورٹ کے کیلکولیشنز کے سینٹر میں ہے، کیونکہ یہ بھارت کو ایک ایسا ٹریڈ اور ہیومن کانٹیکٹ فراہم کرتا ہے جو پاکستان سے گزرے بغیر ممکن ہے۔ طالبان حکومت کے ساتھ ملاقاتوں میں چابہار کے بہتر استعمال، نیمروز میں ڈرائی پورٹس بنانے، شپنگ لائنز شروع کرنے اور افغان ٹریڈرز کے لیے امپورٹ ایکسپورٹ سہولتیں بڑھانے پر بات ہوئی۔ بھارتی منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرز کے مطابق نومبر 2025 میں افغان منسٹر کے دورے نے دونوں ملکوں کے درمیان ٹریڈ اور انویسٹمنٹ کے میدان میں تعلقات کو گہرا کرنے کے عزم کی تصدیق کی۔ اس کے مطابق چابہار افغانستان کی ریکنسٹرکشن، اکانومک ڈیولپمنٹ اور ہیومینیٹیرین ایڈ کی فراہمی میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اس طرح چابہار بھارت کے لیے صرف ایک ایرانی پورٹ نہیں بلکہ افغانستان کے حوالے سے ایک بڑی پالیسی کا حصہ ہے، جس میں اکانومک پریزنس کو برقرار رکھنا، الٹرنیٹیو روٹس کو سیف بنانا اور ریجنل ٹینشنز کے اثرات کو کم کرنا شامل ہے۔ ساتھ ہی یہ چین اور پاکستان کے ساتھ کمپٹیشن میں بھی شامل ہے، کیونکہ قریب ہی گوادر پورٹ ہے جو چائنا پاکستان اکانومک کوریڈور کا حصہ ہے، اور چین وہاں اپنی موجودگی بڑھا رہا ہے۔ اس لیے چابہار بھارت کے لیے ایک بیلنسنگ ٹول ہے جو اسے عربین سی میں اسٹریٹجک لیوریج دیتا ہے اور پاکستان کے کنٹرول سے آزاد راستہ فراہم کرتا ہے۔ اس لیے بھارت اس پورٹ سے پیچھے نہیں ہٹنا چاہتا، بلکہ اپنے وجود کو اس انداز میں دوبارہ پیش کرنا چاہتا ہے کہ وہ امریکی سینکشن بھی محفوظ رہیں اور اپنے فیوچر کے حقوق بھی برقرار رکھیں۔ آخرکار چابہار ایشیا میں کوریڈورز کے درمیان جاری کشمکش کی عکاسی کرتا ہے۔ ایک ایرانی پورٹ، بھارتی آپریشن، امریکی سینکشنز اور میری ٹائم پریشر، چینی پاکستانی شیڈو اور افغان ڈیپینڈنس، اور یہی وجہ ہے کہ اصل سوال یہ نہیں کہ یہ پورٹ اہم ہے یا نہیں، بلکہ یہ کہ کیا بھارت اسے ان تمام دباؤ کے درمیان ایکٹیو رکھ سکتا ہے۔ کمنٹ میں بتائیں یہ ویڈیو کیسے لگی۔ ریڈیو دیش کے دیکھنے والوں کو فیض الحق کا سلام۔